अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ज़राए से ये खबर आ रही है कि भाई पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने एक बड़े प्रोटेस्ट की जो है ना वो तैयारियों का आगाज़ कर दिया है, और इसके लिए जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं सुहेल आफरीदी, उनके लिए खुसूसी कंटेनर भी तैयार कर लिया गया है। और कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि भाई सुहेल आफरीदी ने अपना जो कंटेनर उनके लिए तैयार किया है उसकी जो मुआयना है करते हुए, उसको देखते हुए की वीडियो भी सामने आ रही है। और जो कंटेनर है उसके ऊपर ये लिखा हुआ है आज़ादी या मौत। जो अहम पार्टी रहनुमा हैं उनके साथ मुलाकातें भी हो चुकी हैं इस हवाले से, और एहतजाज का जो मकाम है और जो उसका टाइम है और जो लाहे अमल है उसके ऊपर मुशावरत की जा चुकी है जो अहम पार्टी और सीनियर जो क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। लेकिन जो हतमी ऐलान है, फाइनल डिसीजन होगा, डेट होगी, उसके हवाले से मुशावरत अभी तक जारी है। लेकिन उन्होंने भाई ये कहा है कि पार्टी रहनुमा और कारकुन वो तैयार रहें। तो ये एक खबर ज़राए से सामने आई है और कुछ मीडिया हाउसेस ने इसको रिपोर्ट भी किया है, तो वो हमने आपके सामने रख दी है। बैरिस्टर गौहर की बात कर लेते हैं। उन्होंने कहा है कि भाई इमरान खान ने कहा है कि आइंदा कोई ऐसा हुक्म नहीं देंगे कि भाई इस्लामाबाद की तरफ चढ़ दौड़े। यानी जो बैरिस्टर गौहर है वो कह रहे हैं कि ये जो कंटेनर की तैयारी है या इसका जो रुख है वो इस्लामाबाद करने के हवाले से भाई खबरों में कोई सदाकत नहीं है और ये दुरुस्त खबरें नहीं है। और इमरान खान ने जो सारा इख्तियार है वो महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को दे रखा है कि वो भाई जो भी फैसला करेंगे, अगर कोई मुज़ाकरात या मज़ाहमत का रास्ता अपनाना है वो भी अपोजिशन कायदीन की मर्जी है, उनकी स्वाबदीद है, चूंकि इमरान खान उनको इख्तियार दे चुके हैं। और उन्होंने कहा जो मजीद गुफ्तगू उन्होंने की वो आपके सामने थोड़ी सी रखते हैं कि भाई 10 मरतबा हम सुप्रीम कोर्ट और 16 दफ़ा हाई कोर्ट गए, लेकिन हमारी जो इस्तदा है और वो ये थी कि सुप्रीम कोर्ट में जो 17 केसेस हैं उन्हें लगाया जाए। और हुमायूं दिलावर फैसले के बाद हमने अदालत से रुजू किया कि ये गैर कानूनी है। उन्होंने कहा कि भाई हम पार्लिमान, अदालत समेत हर फोरम पर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की उसके अंदर ये कहा कि हम चाहते हैं कि हमारी पहली तरजीह बस यही है कि इमरान खान से किसी तरह हमारी जो है ना वो मुलाकात हो जाए। इस्लामाबाद पर चढ़ने का कोई इरादा नहीं है और ना ही कोई ऐसा फैसला हुआ है। यानी ये जो खबरें आ रही हैं कि कंटेनर के हवाले से जो तैयार कर लिया है वो बैरिस्टर गौहर ने फिलहाल कह दिया कि भाई इसमें कोई सदाकत नहीं है। अब ऑब्वियसली अगर कोई बात निकली है तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ तो मुशावरत उस हवाले से यकीनी तौर पर की जाएगी, तभी कोई चीज़ जो है ना वो बाहर आती है। बहरहाल आने वाले वक्तों में जो है ना ये चीज़ें भी क्लियर हो जाएंगी। और उन्होंने साथ ये भी कह दिया कि भाई इमरान खान ने कोई ऐसा कहा ही नहीं है कि कोई ऐसा हुक्म देंगे कि भाई इस्लामाबाद की तरफ आप चढ़ दौड़ें। अच्छा, अब बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। जो इतवार को उन्होंने हड़ताल की कॉल दी थी, शट डाउन और पहिया जाम की कॉल दी थी, तो उस हवाले से जो वज़ीर आला पंजाब हैं मरियम नवाज शरीफ, उन्होंने लाहौर में इजलास की दौरान जो उन्होंने खिताब किया उस हवाले से उन्होंने कहा कि भाई ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यारी नहीं चली और पंजाब ने जो मनफी बातें हैं उनको फैलाने वालों की हड़ताल की कॉल को मुस्तरद कर दिया है। और पंजाब में 0 हड़ताल, 0 शटडाउन और 0 पहिया जाम था। इसके अलावा उन्होंने बसंत के हवाले से भी जिक्र किया, और बसंत तो हमने भी देखी है कि 6, 7, 8 को जो है ना लाहौरियों ने भरपूर तरीके से बसंत का फेस्टिवल मनाया है। आसमानों पे जो है ना वो गुड़ियां गुड़ियां नजर आ रही थी और भरपूर तरीके से इंजॉय किया गया है। बैरून मुल्क से भी लोग आए हुए थे। एक पाकिस्तान का बड़ा पॉजिटिव जो इमेज है वो गया है। इसके अलावा जो एम्बेसडर्स हैं वो भी आए हुए थे, वो लोग भी वहां पर पतंगे उड़ा रहे थे। और बहुत सारी हमारी नई जनरेशन ऐसी है, 20-25 साल बाद चूंकि बसंत का ये फेस्टिवल हुआ तो हमारे जो नए जनजीज बेसिकली जो हैं उनको तो उन चीज़ों के हवाले से बहुत ज़्यादा नॉलेज भी नहीं था, तो उन लोगों ने भी सीखा। ख़वातीन भी देखी कि भाई वो भी पतंगबाजी कर रही हैं, तो बड़े भरपूर तरीके से एक फेस्टिवल हुआ लाहौर के अंदर। और वहां पर बेतहाशा जो लोग हैं वो पूरे पाकिस्तान से वहां पर गए सेलिब्रेट करने के लिए बसंत को। तो एक बड़ा अच्छा और बड़ा जबरदस्त फेस्टिवल हम सब ने देखा। उस हवाले से मरियम नवाज ने बात की कि भाई बसंत की जो बहाली से सकाफत बहाल हुई और पूरे मुल्क से लोग बसंत मनाने लाहौर आए, और ऑब्वियसली जो शहरी थे उनकी जो खुशी थी वो दीदनी थी। और उन्होंने ये भी कहा कि भाई हो सकता है कि आने वाले वक्त में जो है ना वो दीगर जो शहर हैं उनके अंदर भी इस तरह का फेस्टिवल का इनकाद किया जाए। और जब 6, 7 और 8 को
ہم نے دیکھا کہ بسنت کا فیسٹیول میں لوگ بہت زیادہ محو ہو گئے ہیں اور فیملیز جو ہے نا وہ بڑا انجوائے کر رہی ہیں، تو اس کا ٹائم بھی بڑھا دیا گیا اور 5 بجے تک تو خوب ہلا گلا ہوتا رہا وہاں پہ، ایک اچھا اور پازیٹیو مزے کا جو ہے نا ایونٹ پاکستانیوں نے انجوائے کیا۔ اب بات کرتے ہیں سپریم کورٹ میں عمران خان کے کیس کے حوالے سے، جس کے اندر سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی عمران خان سے فوری ملاقات کی جو استدعا ہے اس کو مسترد کر دیا ہے، اور عدالت میں تحریک انصاف کے وکیل لطیف کھوسہ نے عمران خان سے ملاقات کی استدعا کی، جس پر چیف جسٹس پاکستان یحییٰ فریدی نے کہا کہ ہم بغیر نوٹس ایسا کوئی حکم نہیں دے سکتے۔ اس کے علاوہ جو چیف جسٹس یحییٰ فریدی ہیں انہوں نے کہا کہ بھئی قابل سماعت ہونے کے اعتراض کی رکاوٹ کو عبور کرنا ہوگا، مقدمات دوسری عدالتوں میں زیر التوا ہیں۔ اس کے علاوہ جو چیف جسٹس یحییٰ فریدی ہیں انہوں نے ریمارکس دیے کہ ہمارے خیال میں یہ کیس غیر مؤثر ہو چکا ہے۔ 24 اگست 2023 کا حکم نامہ تھا جس کے خلاف کیس آیا تھا، اور عدالت کا کہنا تھا کہ بغیر نوٹس جاری کیے ملاقات سے متعلق کوئی آرڈر نہیں دے سکتے۔ دیکھنا ہوگا کہ جو کیس ہے یہ غیر مؤثر ہو چکا یا ابھی چلایا جا سکتا ہے۔ یعنی جو عمران خان کے وکلاء تھے ان سے جو فوری ملاقات کی استدعا تھی وہ فی الحال سپریم کورٹ سے جو ہے نا مسترد ہو چکی ہے۔ اچھا، اب ایک اور بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے، اور وہ ہے پاکستان اور انڈیا کا جو میچ ہونے تو نہیں جا رہا، یا کیا پتا ہو بھی جائے۔ 15 فروری کو میچ شیڈیول تھا، لیکن پاکستان نے کہا کہ بھائی ہم تو اس کا بائیکاٹ کریں گے۔ اس حوالے سے اب آئی سی سی اور بھارت جو ہے نا وہ بہت زیادہ پریشان ہو چکے ہیں کہ بھائی اب کیا ہوگا، کیسے ہوگا۔ جو اسپانسرز ہیں وہ بھی بڑے زیادہ اس حوالے سے پریشان ہے، لیکن پاکستان کا ایک بڑا اسٹرانگ سٹانس ہے اس کے اوپر کہ بھائی بائیکاٹ تو بائیکاٹ۔ لیکن کوششیں بڑی تیز ہو گئی ہیں اس حوالے سے کہ پاکستان کسی طرح سے رضامند ہو جائے اور انڈیا کے خلاف جو ہے نا وہ 15 فروری کو ہمارا میچ ہو جائے۔ کوششیں کیا ہو رہی ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ بھائی آئی سی سی بھی اس میں حرکت میں آئی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے جو چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ ہیں محسن نقوی، انہوں نے کہا ہے کہ آئی سی سی اور بنگلہ دیش کے درمیان بات چیت جو ہے وہ جاری ہے اور اس معاملے میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھئی گھر آئے مہمان کو عزت دینی چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کسی کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتا اور اپنے موقف پر قائم ہے۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کے موقف کی کھل کر تائید کی ہے اور وہ انصاف اور کھیل کے تقاضوں کے مطابق فیصلوں کے حق میں ہے۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کرکٹ میں شفافیت اور برابری کے جو اصول ہیں اس کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ اوبویسلی اس سے پہلے بھارت کے خلاف جو میچ کے بائیکاٹ کے حوالے سے جو چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ ہیں اور آئی سی سی کا وفد کے درمیان 1-2 دن پہلے میٹنگ بھی ہوئی ہے، جس کے اندر پاکستان نے کھل کر اپنے جو تحفظات ہیں، ریزرویشنز ہیں، اس کا اظہار کیا ہے، اور ساتھ ہی بنگلہ دیش کے ساتھ ہونے والی جو زیادتی ہیں اس کے ازالے پر بھی زور دیا ہے۔ اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہیں محسن نقوی اور ان کی اور وزیر اعظم شہباز شریف، ان کی شاید کوئی ملاقات ہو اور تمام تر جو رابطے اور چیزیں جو پاکستان کے حوالے سے کی جا رہی ہیں وہ ان کی ٹیبل کے اوپر رکھی جائیں۔ اس کے بعد پھر پاکستان جو ہے نا وہ کوئی فیصلہ کرے گا۔ دیکھتے ہیں کہ پاکستان اپنے موقف پر قائم رہتا ہے بائیکاٹ والے، یا پھر جو بیرون ملک سے بہت سارے جو ممالک ہیں وہ انٹروین کر رہے ہیں اور وہ بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ پاکستان اور انڈیا جو ہے نا وہ میچ ضرور ہو۔ کلیئر ہو جائے گا 2-4 دن کے اندر۔ اچھا جی، اب آخر میں ہم بات کریں گے ورلڈ ڈیفنس شو جو ریاض میں جاری ہے، اور اس کے اندر پاکستان گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشنز نے اسمیش نامی ہائپر سونک اینٹی شپ بیلسٹک میزائل متعارف کروا دیا ہے، اور یہ جو میزائل ہے یہ سمندر میں اہداف بنانے کے ساتھ ساتھ زمینی اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بڑی زبردست ایک چیز ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اسمیش میزائل کو انتہائی تیز رفتار اور درست جو رہنمائی ہے اس سے یہ حملہ کرنے کی صلاحیت کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا ہے، جس سے جدید فضائی اور میزائل دفاعی نظام کو چکمہ دینا ممکن ہو سکے گا۔ اور یہ جو اسمیش نامی جو میزائل ہے اس کی جو رینج ہے 290 کلومیٹر بتائی گئی ہے، اور اس میں 384 کلو گرام وزنی وار ہیڈ نصب بھی کیا گیا ہے۔ تو ایک یہ بڑی اچھی چیز پاکستان نے جو ہے نا ورلڈ ڈیفنس شو 2026 جو ریاض میں ہو رہا ہے اس کے اندر انٹروڈیوس کروا دی ہے، اور پاکستان ہمیشہ سے جو ہے نا اپنے مضبوط جو دفاع ہے اس کا ہر پلیٹ فارم پر جو ہے نا کسی نہ کسی طریقے سے بڑا امپورٹنٹ ہو ہی جاتا ہے الحمدللہ، اور جنگ کو ہم بھول ہی نہیں سکتے۔
تو اس کے بعد تو بہت ساری باتیں بہت پیچھے بھی رہ جاتی ہیں. یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.